नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, तमाम वही पुराने खिलाड़ी जो हैं उन्होंने सर जोड़ के आज फिर वही जो मैंने अपने साबका व्लॉग में बताया था कि पीडीएम पार्ट 2 जो है वो फिर अवाम पे मुसल्लत होने वाला है। और आज चौधरी शुजात हुसैन की रहायशगाह इस्लामाबाद में तमाम जितने भी लीडर्स थे वो इकट्ठे हुए। वही जो है आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ और बाकी अलीम खान और जितने भी जमातों ने जिन्होंने जोड़ तोड़ करके इलेक्शन को इंजीनियर किया, वो सब सर जोड़ के सिवाय पीटीआई के बाकी सारे बैठ गए। अब मुनाफकत की हालत देखें कि 2 घंटे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास का मुश्तरका अलामिया जो है वो बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि हम आने वाली हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे और ना ही मैं कोई वजीर आजम की दौड़ में हूँ और ना ही मैंने कोई वजारत लेनी है और ना ही हम कोई जो है वो हुकूमत का हिस्सा बनेंगे। और बात कह रहे हैं आसिफ अली जरदारी कि जी हमने मुश्तरका तौर पे अभी हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया है। अब इस मुल्क के अंदर अवाम देख रहे हैं कि जो 16 महीने की उन्होंने हजाब झेला है वो हजाब दोबारा उन पे मुसल्लत किया जा रहा है और अवाम इस वक्त इस कदर अंदर से गले सड़े हैं कि वो किसी सूरत भी जो है वो इन इत्तेहादियों को कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि इन्होंने आके अवाम को रिलीफ देने के बजाय मजीद तकलीफ देनी है। जो फार्मूला अभी तय किया है, हमारे जो जराए बता रहे हैं कि उसका फार्मूला ये तय किया गया है कि आसिफ अली जरदारी सदर होंगे और शहबाज शरीफ वजीर आजम होंगे, मरियम नवाज जो है वो वजीर आला पंजाब होंगी। ये फार्मूला तय हो चुका है और इस पे जो है इम्प्लीमेंटेशन भी होगा और पीपल्स पार्टी अपने हिस्से का जोरों शोर से वजारतें भी लेगी और पूरा हिस्सा होगा उनका। जैसे साबका हुकूमत में भी उन्होंने मजे पूरे लिए और जब वक्त आया इलेक्शन का तो वो रोना धोना शुरू हो गया अपने जलसों में कि जी पीडीएम हुकूमत का हम हिस्सा नहीं थे। ये सब मुनाफकत है और अवाम बिल्कुल ये देख लें कि किस कदर उनके साथ मजाक फिर होने वाला है। इधर से आईएमएफ की किस्त सर पे है, उधर से महंगाई का तूफान सर पे है। इस महंगाई में अवाम को ये अगर उम्मीद है कि ये कोई पीडीएम की हुकूमत बन के इनकी खिदमत करेगी तो ये इनकी खाम ख्याली है। पीडीएम पार्ट 2 वहीं से काम शुरू होगा जहां पे पहले तबाही बर्बादी का काम जारी था और उसमें मजीद इजाफा होगा क्योंकि इन्होंने तमाम ये जो चूचू का मुरब्बा बनाया हुआ है, इन्होंने सबको अकोमोडेट करने के लिए उनको वजारतें देनी है। एक लंबी वज़रा की फौज होगी और उनकी मराहत हमारे टैक्स के पैसों से दी जाएगी। ये अयाशियां इनकी सबकी दोबारा शुरू होने वाली हैं और ये इस मुल्क के साथ बहुत बड़ा मजाक है कि अवाम का जो मैंडेट है वो चोरी करके फिर वही उनको बिठाया जा रहा है। और भाई अगर ये सब कुछ इन्होंने ही चलाना था तो ये इतनी बड़ी प्रैक्टिस 34 अरब रुपए जो है वो इलेक्शन कमीशन को दिया, फिर ये निगरान सेटअप बनाने की क्या जरूरत थी? उसी को आप वहीं से कंटिन्यू कर लेते, एक अदम एतमाद की तहरीक पेश कर लेते, सिर्फ सदर चेंज कर लेते, शहबाज शरीफ के खिलाफ वो जो है वो अपना क्या नाम है उसी को कंटिन्यू रखते और अदम एतमाद की तहरीक भरपूर तरीके से आपने वहां से पास करा लेनी थी और इसको कंटिन्यू रखते और ऐलान कर देते कि अगले 5 साल के लिए जो है ये सेटअप ऐसे ही काम करेगा। ये सख्त किस्म का मजाक है, अवाम के वोटों की तौहीन है और ये किसी सूरत भी अवाम जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। दूसरी जानिब आज जो एक हमारे पास इतला आ रही है कि आज एक बड़ी अहम शख्सियत ने जो है वो इमरान खान से जेल के अंदर मुलाकात की है और उन्होंने ऑफर किया है कि खान साहब आप अगर थोड़ा सा अपना रवैया चेंज करें तो हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं। और उन्होंने ये कहा कि आप इस मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है वो इंतहाई नागुफ्तवी है, आप जो है वो कौमी धारे में आए और मामलात को जो है वो सुलझाने की कोशिश करें और मिल के कोई आइंदा की हिकमत अमली बनाए तो हम आपकी जो ये जेल शेल है और ये जो बाकी मामलात हैं इसको हम रफा दफा कर सकते हैं और आपकी सुलह आपके साथ हो सकती है। तो इसमें इमरान खान ने वाज़ेह दो टोक अल्फाज में उनको जवाब दिया कि मैंने ये जो जेल काट रहा हूँ या जो मैं मुसीबतें इतनी और मेरे ऊपर जो जिस किस्म का ये
ظلم زیادتی ہوئی ہے اور میرے ورکرز کے ساتھ ہوئی ہے، یہ میں نے صرف ان چوروں کے خلاف جو ہے وہ آواز بلند کی، اور ان کے ڈاکوں کے اوپر میں نے جو ہے وہ علم بلند کیا کہ یہ ڈاکے اب نہیں چلیں گے، اور یہ جو موروثی سیاست ہے اس کے خاتمے کے لیے انہوں نے کہا کہ میں اتنی بڑی قربانی دے رہا ہوں، اگر میں نے انہی کے ساتھ ملنا تھا تو مجھے کیا ضرورت تھی کہ میں جو ہے وہ اتنا پاپڑ بیلوں۔ انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ان دو جماعتوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، اس نوبت تک پہنچانے میں ان کا سب سے بڑا رول ہے۔ یہاں سے کرپشن اربوں خربوں روپے لوٹ کے بیرون ملک منتقل کیے گئے ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ میں کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں کروں گا۔ اور دوسرا انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ اگر آپ مجھ سے مصالحت چاہتے ہیں تو ایک راستہ ہے کہ اس الیکشن میں میرے 170 سے زائد جو امیدوار ہیں وہ جیتے ہوئے ہیں، آپ عوام تقریباً 3.5 کروڑ پاکستان میں سب سے زیادہ ووٹ جو ہیں وہ تحریک انصاف کو پڑے ہیں، 3.5 کروڑ کے قریب۔ انہوں نے کہا کہ وہ میرے چوری شدہ ووٹ جو ہیں وہ لوگوں کو سیٹیں واپس کریں تو پھر بیٹھ کے آپ سے بات ہو سکتی ہے، ان سے نہیں ہو سکتی۔ دوسرا انہوں نے یہ بھی ان کو آفر دی گئی کہ انٹرنیشنل ہمارے اوپر پریشر ہے، اور آپ کیونکہ اس وقت اکانومی ہماری بڑی جو ہے وہ سفر کر رہی ہے، آپ کو ہم جیل سے جو ہے وہ منتقل کرتے ہیں بنی گالا۔ تو وہ بھی خان صاحب نے صاف انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ میں تمام کیسز کا سامنا کر رہا ہوں، تمام غیر آئینی اور غیر طریقے سے جو میرے ساتھ ظلم زیادتی کی جا رہی ہے وہ میں برداشت کر رہا ہوں اور آخری دم تک کروں گا، اور میں قطعاً کسی صورت میں بھی بنی گالا شفٹ نہیں ہوں گا۔ بلکہ انہوں نے یہ بھی ان کو کہا کہ بشرا بی بی کو بھی فوری طور پہ، بشرا بی بی نے کیونکہ ریٹ پٹیشن بھی کی ہوئی ہے اسلام آباد میں، کہ مجھے واپس اڈیالہ جیل لایا جائے۔ تو ناظرین، ایک طرف یہ لیڈر ہے اور دوسری طرف وہ لیڈر ہے جو بیٹھ کے عوام کا پھر خون نچوڑنے کے لیے منصوبہ بندی کر رہے ہیں، اور دیکھ لینا کہ مشیروں اور وزیروں کی بہت بڑی تعداد ہوگی، پھر عوام کا پیسہ اربوں خربوں یہ کھا پی جائیں گے، عوام کے ہاتھ کچھ نہیں آنا ہے۔ لہٰذا عوام جو ہے اب انقلاب کے لیے تیاری کریں، کیونکہ انقلاب کے بغیر اس ملک میں نہ امن آ سکتا ہے، نہ کوئی معاشی استحکام آ سکتا ہے، نہ کوئی سماجی استحکام آ سکتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ انہوں نے کبھی بھی آپ کو ریلیف نہیں دینا ہے، آپ کو تکلیف ہی دینی ہے، کیونکہ ان کے پاس ریلیف دینے کے لیے ہے ہی کچھ نہیں۔ انہوں نے اپنی تجوریاں بھری ہوئی ہیں، ذرا ان سے کوئی کبھی پبلک پوچھے یا میڈیا ہمارا پوچھے جو 24 گھنٹے ان کے پیچھے جو ہے وہ پھر رہا ہوتا ہے، کبھی پوچھیں کہ جناب آپ IMF سے یا ورلڈ بینک سے کیوں قرضہ لے رہے ہیں؟ آپ نے اس ملک کے اوپر 35 سال لگائے ہیں، یہاں سے آپ کی اولاد جو ہے جن کو بولنا نہیں آتا، جن کو بات کرنی نہیں آتی، وہ خربوں میں ہیں۔ آپ اس ملک کے لوٹے ہوئے پیسے میں سے آدھا پیسے اس ملک میں شفٹ کر لیں تو اس ملک کو نہ کسی IMF کی ضرورت ہے، نہ کسی اور قرضے کی ضرورت ہے، یہ ملک اس پورے بھنور سے نکل سکتا ہے۔ لیکن ہماری نہ اخلاقی ضرورت ہے صحافیوں میں، میں کیونکہ خود شعبہ صحافت سے ہوں، نہ ہمارے صحافیوں کے اندر اخلاقی ضرورت ہے، نہ ہماری قوم کے اندر اخلاقی ضرورت ہے کہ ان سے پوچھیں تو صحیح نا کہ ہمارا لوٹا ہوا پیسہ آدھا واپس کر دو بھائی، آدھا تم بشک عیاشی اپنے بچوں کو کراؤ، لیکن ہمارے بچوں کے جو ہے تم نے پیٹ کاٹ کے ہم نے جو ٹیکس دیے ہیں یا ہم جو بل ادا کر رہے ہیں اس کی صورت میں وہ تو کم از کم آدھے لے آؤ، تاکہ اس ملک کو بیرونی قرضوں سے اور سود جیسی لعنت سے چھٹکارا مل سکے۔ مجھے امید ہے کہ اب عوام یہ سوال ضرور کریں گے۔ بہت شکریہ، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے گا۔